वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज पाकिस्तान में सहाफ़त के हवाले से हम बात करेंगे। सहाफ़त में बहुत से मसाइल तो पिछले दिनों में हम देखते ही रहे हैं और कभी कोई सहाफ़ी अरेस्ट हो रहा होता है, कभी किसी के ऊपर कोई प्रेशर आ रहा होता है। we've seen a lot happen in the past few years। पिछले कुछ सालों से ये हम देखते चले जा रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा जो प्रेशर्स हैं सहाफ़ियों पे और सहाफ़त पर बढ़ते चले जा रहे हैं। और इसकी एक्नॉलेजमेंट तो अब इंटरनेशनली भी हो रही है। जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनकी रिपोर्ट के मुताबिक जो एक पिछले 12 माह में सहाफ़ियों के ख़िलाफ़ जो हमले और धमकियाँ दी गई हैं उनके तकरीबन कोई 150 वाक़यात के करीब हुए हैं अकॉर्डिंग टू वन रिपोर्ट। इंटरनेशनली पाकिस्तान उन ममालिक में भी शुमार किया जाता है जो सहाफ़ियों के हवाले से गैर महफूज या ख़तरनाक जाने जाते हैं। इसी हवाले से पिछले दिनों में हमने बहुत से वाक़यात देखे। 7 अगस्त इस साल के एक ग़ुलाम असगर खंड साहब, उनको सिंध में कत्ल कर दिया गया। इससे चंद साल पहले उनके जो भाई थे उनका भी इसी तरह कत्ल हुआ था। अगस्त के महीने में सवात से ताल्लुक़ रखने वाले एक जो सहाफ़ी थे उनको अरेस्ट कर लिया गया डीसी साहब के हुक्म पे। फिर बाद में जब शोर मचा तो उनको रिलीज़ कर दिया गया। आजकल भी बात हो रही है कि ये जो साबिक कबायली इलाके हैं वहाँ एक सहाफ़ी मेराज खालिद जनूबी वज़ीरिस्तान से उनका ताल्लुक़ है, वो भी शिकायत कर रहे थे सोशल मीडिया पे कि उनकी रिपोर्टिंग की वजह से उनके घर को मस्मार किए जाने का ख़तरा है। कहा यह गया कि उन्होंने कुछ पोस्ट की थी जिनकी वजह से उनके ऊपर एक जुर्माना लगाया गया। उन्होंने इनकार किया जुर्माना देने से, तो लश्कर ने उनका घर गिराने की धमकी दी। मुदस्सिर नारू का बहुत जिक्र हो रहा है आज, तो वो भी 2018 से लापता है। अभी तक कोई ख़बर नहीं आई कि वो कहाँ हैं या कोई ट्रेस भी किया हो। नाजिम जोखियों का जो कत्ल केस है उसको तो इतनी दफ़े हम कवर कर चुके हैं सारा मीडिया कि वी डोंट नीड टू गो इनटू डिटेल्स। पिछले दिनों में ये भी इत्तला आई कि जो सहाफ़ी अरशद शरीफ है जिनको केन्या में कत्ल किया गया था, उनका जो केस चल रहा था वो कोर्ट ने बंद कर दिया है, क्योंकि उन्होंने कहा कि कोई पेश ही नहीं होता तो केस की कार्रवाई आगे ही नहीं हम चला सकते। पिछले साल अगस्त में उनकी केन्या में डेथ हुई थी और वो केन्या इसलिए गए थे क्योंकि पाकिस्तान में उनके ख़िलाफ़ केसेस रजिस्टर हो गए थे। और इसी तरह इसी वीकेंड पे खालिद जमील साहब जो एक सीनियर सहाफ़ी हैं जिनका ताल्लुक़ एक न्यूज़ चैनल से भी है, उनको FIA की साइबर क्राइम विंग ने अरेस्ट कर लिया। जुमेरात की रात को उनकी एक तस्वीर भी शाया कर दी गई। अब सोशल मीडिया पे वो सामने आ गई, मग शॉट जैसे हम सिर्फ अमेरिकन फ़िल्मों में और ड्रामों में देखते थे, उस तरह की एक मग शॉट भी सामने आई। उनके ख़िलाफ़ जो मुकदमा है वो पीका के कानून सेक्शन 20 के तहत जो है वो रजिस्टर किया गया है और उनको जुडिशल रिमांड पर भेज दिया गया है। और उसके बाद अब उनका केस भी आगे चलेगा। और आज की जो सबसे बड़ी ख़बर वो ये कि इमरान रियाज, एक सहाफ़ी जो कुछ महीनों से गायब थे, 11 मई को लापता हुए थे, वो आज घर वापस आए हैं। आज सवेरे जो थी ये ख़बर उनके वकील ने पब्लिक की। कहा गया है कि अलल सुबह कोई तकरीबन 5-6 बजे के दरमियान उनको जो पुलिस थी उन्होंने उनके घर पहुंचा दिया गया। स्टोरीज़ के मुताबिक ये कहा जा रहा है कि अहले खाना से रसीद भी ली गई कि इमरान रियाज जो है वो हिफाजत से घर पहुंच चुके हैं। कहाँ पुलिस को वो मिले, किस तरह मिले, पुलिस ने उनको जो घर पहुंचा दिया, इसकी कोई तफसील अभी हमारे सामने नहीं आई। उनके जो वकील हैं वो कह रहे हैं कि वो मिले हैं इमरान रियाज साहब से, बहुत कमज़ोर वो लग रहे हैं और उनकी जहनी हालत भी कहते हैं ठीक नहीं है। उनको बात करने में अब दिक्कत होती है, बहुत सा वेट लूज़ किया हुआ है। कह रहे हैं कि उनको कुछ महीने लगेंगे अब रिकवर करने में। इन सारे मामलात पे सहाफ़त की जो सूरत हाल, इस पे बात करने के लिए आज हमें ज्वाइन किया है जाहिद हुसैन साहब ने, सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हैं। हमें ज्वाइन किया है फरीहा अजीज़ साहिबा ने
डिजिटल राइट्स एक्टिविस्ट है, और हमारे साथ मौजूद हैं अफजल भट्ट साहब, सदर हैं PFUJ। वेलकम टू द शो ऑल ऑफ यू। जी जाहिद साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। सर, पाकिस्तान में हम बहुत एक लिहाज से वी वर ऑल्सो वेरी प्राउड के हमारे जैसे मुल्क में सहाफ़त डिस्पाइट ऑल द चैलेंजेस बहुत स्पेस भी हमारे लिए होती है। बट सर, पिछले कुछ सालों में जिस तरह सहाफ़ियों को के साथ सलूक हो रहा है, जिस किस्म के प्रेशर्स हैं, आज जो इमरान रियाज साहब की खबर आई, खालिद जमील साहब को जिस तरह उठाया गया, किस तरह देख रहे हैं सर आप इस सारे अभी सॉर्ट ऑफ रिग्रेशन इतनी तेज़ी से हो रही है कि फ्रीडम तो अब कुछ हम कह सकते हैं ख़ास रही नहीं? देखिए आरफा, ये तो पाकिस्तानी अगर देखा जाए तो बहुत अरसे से जो है ये हमेशा कुछ ना कुछ होता रहा है पाकिस्तान में सहाफ़ियों के लिए, और सहाफ़त की आज़ादी पे जो है वो कदगन भी लगते रहे माशाल्लाह की हुकूमतों के दौरान। लेकिन अब जो कुछ हो रहा है उसकी मिसाल मुझे नज़र नहीं आती है पहले कि जर्नलिस्ट उठा लिए जाते हैं और फिर 4 महीने के बाद जो है वो वापस आ जाते हैं, या उससे जैसे पहले आपने बताया कि किस तरह से लोग, ये सिर्फ एक वाक़या इमरान इसका रियाज खान का नहीं है, इस किस्म के वाक़यात आपको दूसरे शहरों में बहुत ज़्यादा जो है आजकल आ रहे हैं। और फिर जो है अरशद शरीफ का वाक़या भी हमारे सामने मौजूद है, और जो खालिद अभी लेटेस्ट जो वाक़या हुआ है खालिद जमील का साहब, वो तो मेरे ख्याल हद हो गई है। मैं नहीं समझता हूँ कि इस किस्म के हालात जो है पहले पाकिस्तान में कभी हुए हैं सहाफ़ियों की तका से। सिर्फ सहाफ़ियों के साथ नहीं हो रहा है ये, अगर आप देखें कि सियासी वर्करों के साथ भी यही रवैया अख्तियार किया जा रहा है। तो अगर मैं ये कहूँ कि पाकिस्तान में मिलिट्री गवर्नमेंट भी रही है, लेकिन जो आज जिस तरह से एक आपको नज़र आती है इस किस्म की कार्रवाइयाँ, एक अथॉरिटेरियनिज्म नज़र आती है, वो मुझे पहले नज़र नहीं आती थी। और मैं ख्याल ये कि जर्नलिस्टों को जिस तरह से किया जा रहा है वो तो ठीक है, जर्नलिस्टों को मैं इस बात पर नहीं कह रहा हूँ कि उनके आपसे उनके जो भी ख्यालात हैं उससे इत्तफाक करें, लेकिन एक हक है अगर सियासी, जैसे आपने एक सुनाया कि वो सियासी कारकुन थे, लेकिन अगर सियासी कारकुन भी थे तो क्या ये हुकूमत जो है वो किसी तरह भी उठा के उनको 4 महीने गायब कर देती है और अचानक जो है वो वापस भी आ जाते हैं? तो ये चीज़ें जो है मेरे ख्याल बहुत ही ख़तरनाक हैं और ये मुल्क के लिए अच्छा नहीं है। और उसमें सबसे जो मुझे गलत बात नज़र आती है वो ये है कि सियासी पार्टियां खामोश हैं इस मसले में, कोई आवाज़ हमें नज़र नहीं आती है। वो शायद खुश होते हैं कि शायद उनके मुखालफिन पे ये हो रहा है, लेकिन ये उनको ये अंदाज़ा नहीं है कि यही चीज़ें आइंदा उनके खिलाफ भी हो सकती हैं। बिल्कुल सही। फरिया साहिबा, ये बताइएगा कि ये जो खालिद जमील साहब को उठाया है, ये पीका का सेक्शन 20, प्लीज़ एक्सप्लेन टू अस कि ये क्या कानून में ऐसी कौन सी वो शिके हैं जिनके तहत उनको उठा के इस तरह अब वो रिमांड में भी दे दिया है, उनकी इन्वेस्टिगेशन भी होगी, उनकी तस्वीर भी इस तरह ली गई जैसे मेरा तो ख्याल था कि सिर्फ अमेरिकन फिल्मों में इस तरह तस्वीरें ली जाती हैं। देखिए, मकसद किसी की तजलील करना होता है और इस तरीके से, एक तो ये जिस तरह के इलीगल तरीके से अब कानून का भी इस्तेमाल लीगली ही किया जाता है। जो खालिद जमील सेक्शन 20 वो सेक्शन है जो हाई कोर्ट में जब ये चैलेंज हुआ था, क्योंकि ये सबसे ज्यादा सहाफियों के खिलाफ और सियासी कारकुनों के खिलाफ इस्तेमाल की गई है। कानूनी तौर पे तो कोई जवाब नहीं बनता, क्योंकि अगर उसके इंग्रेडिएंट्स देखें तो जो रेप्यूटेशन जो स्ट्राइक डाउन कर दिया इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, उसके बावजूद इसका इस्तेमाल हो रहा है। और दूसरा केसेस में ये एस्टैब्लिश किया गया कि स्टेट कंप्लेनेंट इसमें नहीं हो सकती, लैंग्वेज ऑफ द लॉ परमिट ही नहीं करता। उसके बावजूद जो FIRs कायम की जाती हैं वो स्टेट के कहने पे होती है, कंप्लेनेंट स्टेट की तरफ से होता है या कोई थर्ड पार्टी, जबकि अग्रीव्ड पर्सन का होना लाजमी है। और उसके अलावा आप देखें तो FIR अमूमन इस तरीके से कि कॉग्निजेबल सेक्शन लगा दिया। सेक्शन 20 एक नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस है, उसमें FIR तो बनती भी नहीं है, तो साथ EPC का कोई सेक्शन लगा के और पावर टू अरेस्ट वहां से ले लेते हैं। तो ये तो देखें, ये आज की बात नहीं, जब से कानून आया 2016 में जो कि नून लीग लेके आई, उसके बाद
2017 से तसलसल से इसका इस्तेमाल हो रहा है। ये नून लीग की हुकूमत में हुआ, ये पीटीआई के दौर में हुआ, ये पीडीएम के दौर में हुआ, तो हमारी जितनी भी सिविलियन पॉलिटिकल पार्टीज हैं ये बराबर की शरीक रहे हैं इस रिप्रेशन में, और उनको तब भी फर्क नहीं पड़ता जब इनके अपने सियासी कारकुन या अपने लीडरान जो हैं उसके अंडर ये उनको भी टारगेट किया जाता है, जो कि वो हुए हैं। नवाज शरीफ पे पीका के अंडर एफआईआर कटी थी जब उन्होंने जूम के जरिए इजलास किया था, लेकिन ये नहीं सीखी क्योंकि इनके पास वकील भी है, रिसोर्सेज भी है, इनकी पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन सबब बनता है कि वो फिर जो है इक़्तिदार में आएंगे। लेकिन ये जो सहाफ़ी हैं या बाकी सियासी कारकुन हैं जिनके पास ना विजिबिलिटी या रिसोर्सेज हैं, वो निशान बनते जा रहे हैं और एक चिलिंग इफेक्ट पैदा हो रहा है कि कितने लोग, कितने अभी भी जो पिछले केसेस कायम हुए हैं 2017, 18, 19 के, वो अब तक चल रहे हैं, वो खत्म नहीं हुए हैं। लेकिन सबसे ज्यादा तशवीशनाक वाक़या है ये इस्लामाबाद कोर्ट के फैसले के बावजूद इस सेक्शन का इस्तेमाल किया गया है। बिल्कुल ठीक। अफजल भट्ट साहब, सर इस तरह के वाक़यात हो रहे हैं, जैसे हमने बात भी की कि पाकिस्तान के बहुत से ज़रा जो दूर दराज इलाके हैं वहाँ तो ये वाक़यात पहले भी होते थे, अब भी हो रहे, पर सर ये जो इस्लामाबाद, लाहौर में इस तरह के वाक़यात हो रहे हैं, हमारी सहाफ़ी ऑर्गेनाइजेशंस तो लगता है कि कुछ करती ही नहीं है, ना कोई प्रोटेस्ट होता है, ना कोई शोर मचता है। खालिद जमील साहब को अरेस्ट कर लिया गया, अब वेयर इज पीएफयूजे? देखें, मेरा ख्याल है कि शायद आप राब्ते में नहीं है या आपने सोशल मीडिया या टीवी चैनल्स नहीं देखे कि जिस लम्हे ये वाक़या हुआ खालिद जमील की गिरफ्तारी का, उसके 45 मिनट के बाद हमारे तमाम दोस्त खालिद जमील साहब के घर में मौजूद थे, क्योंकि इत्तेफाक से वो मीडिया टाउन में रहते हैं और वहाँ पर ऑलमोस्ट हमारी क़यादत के काफ़ी लोग वहाँ पर मौजूद हैं, फार्मर प्रेसिडेंट नेशनल प्रेस का तारक चौधरी साहब, दीगर लोग। और जो ही ये खबर बाहर निकली कि खालिद जमील के घर पे रेड हुआ तो हमारे लोग उसके घर चले गए थे। फिर दूसरे दिन जब उसे पेश करना था, पूरे पाकिस्तान में एहतजाज हुआ और सबसे बड़ा एहतजाज नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद में हुआ, जिसमें तमाम इदारों के चीफ साहब ने शिरकत की, RIJ के लोग थे, नेशनल क्लब के इदारे, वो कम 1.5 घंटा धरना दिया गया नेशनल प्रेस क्लब के सामने। फिर जब खालिद जमील साहब को कोर्ट में पेश किया गया, उस वक्त भी हमारे तमाम उम्मीदवार कोर्ट में मौजूद थे, कल भी मौजूद थे, परसों भी मौजूद थे। रियाज साहब 4 महीने गायब रहे, हमें नहीं नजर आया, हमारी सहाफ़ी तंजीमें कहाँ थी? अरशद शरीफ साहब का केस फॉलो अप नहीं हो रहा, सहाफ़ी तंजीमें हमें नजर नहीं आती। सर यही सहाफ़ी तंजीमें पहले बहुत इफेक्टिव होती थी और इनकी आवाज सुनाई भी देती थी और ये नजर भी आती थी। आप अगर मुझे कह रहे हैं कि यू आर नॉट इन टच, तो इसका मतलब है आप कह रहे हैं कि अगर राब्ता नहीं होगा तो लोगों को पता नहीं चलेगा। हमारा प्रॉब्लम ये है कि हमें माजी के वाकयात बहुत अच्छे लगते हैं। हमारा प्रॉब्लम माजी में भी क्या ख्याल है कि PFJ कोई गन चलाती थी, PFJ कोई किसी जगह कोई सुइसाइड अटैक करती थी। माजी में भी PFJ यही करती थी कि पहले प्रेस रिलीज जारी करनी होती है, फिर एहतजाजी मुजाहरा करना होता है, फिर आपने अदालत के अंदर केस लड़ना होता है। ये 3 तरीके हैं PFJ के, जो 1950 से PFJ इन तरीकों पर अमल दरामद कर रही है, ठीक है। और जिस पर आज भी आप गूगल पे जाकर देखें अरशद शरीफ एंड PFJ, आपको सारा रिकॉर्ड हम उसमें आपको नजर आएंगे कि जिस दिन पहले दिन अरशद शरीफ हाई कोर्ट में गए, मैं उनके साथ था, कम से कम 20 पेशियां मैं उनके साथ हाई कोर्ट में गया। मैं मतलब PFJ मींस मैं कोई बड़ाई नहीं करना चाह रहा, ठीक है। इसी तरह खालिद जमील की आपने मिसाल दी, मैंने आपको 4 दिन का बताया कि 4 दिन मुसलसल उसके घर के साथ, उसके इदारे के साथ और उसके साथ अदालत में तंजीमें मौजूद रही। ये आपकी बात दुरुस्त है इस हद तक कि पहले जो हुकूमतें होती थी वो हमारे एहतजाज को हम रिकॉर्ड करते थे तो बात सुन लेती थी, मुज़ाकरात पे आ जाती थी। अब सूरत हाल ये है कि अजीब बात चली है कि जब तक कोई सियासी जमात जो है अपोजिशन में होती है तो यही मीडिया उसकी आंख का तारा होता है,
جو ہی وہ جماعت حکومت میں آتی ہے یا وہ لیڈر حکومت میں آتے ہیں تو اسی میڈیا کو وہ اپنی آنکھ کا کانٹا سمجھنا شروع کر دیتے ہیں. فرق صرف لوگوں کی سوچ میں پڑا ہے. جی تو اس لیے زاہد صاحب آپ نے سنی افضل بٹ صاحب کی بات. سر ہماری تنظیمیں اتنی ہی مؤثر ہیں, سیاسی جماعتیں تبدیل ہو گئی ہیں, پولیٹیکل کلچر تبدیل ہو گیا ہے, صحافیوں کی قدر نہیں رہی. دیکھیں صرف میں ایک تنظیم کی بات میں نہیں کہہ رہا ہوں, جو اوور آل جو ہے یہ حقیقت ہے. میں نے بھی دیکھا ہے جب پہلے اس قسم کے واقعات ہوتے تھے, ایون مجھے یاد ہے کہ جنرل ضیاء کے زمانے میں جو صحافیوں کے خلاف جو کارروائیاں ہوتی تھیں, ان کو کوڑے پڑتے تھے, تو اس زمانے میں بھی جو ہے صحافی آتے تھے باوجود تمام ریسٹرکشن کے. تو صرف میرے خیال افضل بٹ صاحب صحیح کہہ رہے ہوں گے کہ جو ہے وہ گئے وہاں پہ پیشی بھی کی, وہ سب صحیح ہے اور انہوں نے اپنا کردار بھی ادا کیا, لیکن اصل بات یہ ہے کہ جو ایفیکٹونیس ہونی چاہیے وہ ہمیں نظر نہیں آتی. آپ مجھے بتائیے کہ صرف یہ نہیں ہے کہ ایک تنظیم کیا کر رہی ہے, یہ جو ہے اس کے اوپر کتنی آواز اٹھی ہیں ٹی وی چینلز پہ, کتنی آواز اٹھی ہیں کہ جو ہے وہ صحافی برادری جو ہے وہ جا کے احتجاج بڑے پیمانے پہ احتجاج کرے. اور مجھے بتائیے کہ جو ہے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ جو حکومتیں ہیں, جب میں دیکھتا ہوں کہ بعض دفعہ انٹرویوز بھی ہو رہے ہوتے ہیں ہر مختلف عہدیداروں کے, کیبنٹ منسٹر کے بھی, آج تک یہ سوالات جو ہیں میں نے نہیں دیکھے ہیں سنے ہیں اس میں. ٹھیک ہے عمران ریاض کے متعلق جو ہے باتیں تو ہو جاتی ہیں, ارشد شریف صاحب کے واقعے پہ جو ہے کچھ نہ کچھ آواز ضرور اٹھی ہے, لیکن مجھے بتائیے کہ جو ہے اتنی ایفیکٹونیس جو ہونی چاہیے جرنلسٹوں کی طرف سے وہ ہمیں نظر نہیں آتی. میں اس کا الزام صرف پی ایف اے یو پہ نہیں ڈال رہا ہوں, خود میں نے دیکھا کہ انعطاف ہوئی ہے ایک پورا ایک ایفیکٹو طریقے سے, جس طرح سے ایک جرنلسٹ باڈی بھی پاورفل ہوا کرتی تھی کیونکہ ایک اتحاد نظر آتا تھا جرنلسٹوں کا. وہ اتحاد, میں افضل بٹ صاحب مجھے کریکٹ کریں کہ وہ اتحاد اب ہمیں نظر نہیں آتا ہے. تو افضل بٹ صاحب اپنی طرف سے پوری کوشش کر رہے ہوں گے اور یقیناً اچھی کوشش کر رہے ہوں گے, یہاں جلسے بھی ہوئے ہوں گے, لیکن یہ کہ ایک بات بہت واضح ہے کہ جرنلسٹ جو برادری میں جو ایک اتحاد ہونا چاہیے, جس آواز اٹھانا چاہیے, وہ ہمیں اس طرح کی چیزیں ایفیکٹولی نظر نہیں آتی ہیں. افضل بٹ صاحب ویری کوئکلی سر, میں فریحہ کی طرف جانے سے پہلے آپ سے یہ اتحاد کی کمی جو زاہد صاحب نے ہائی لائٹ کی ہے. جی عارفہ دیکھیں, اگر آپ 77 کے ساتھ آج کے دور کو کمپیئر کریں تو میں صرف یہ بتاؤں کہ پی ایف جو اب بھی وہ کر رہی ہے, لیکن اس وقت کیا تھا, ظاہر الیکٹرانک میڈیا تھا, نہیں تھا پرنٹ میڈیا تھا. تمام اخبارات کا جو فیس ہوتے تھے, فیس ٹریڈ یونینسٹ نہیں ہوتا, ٹریڈ یونینسٹ جو ہے وہ فٹ پاتھ کی لڑائی لڑتا ہے, وہاں کالم نگار ہوتے تھے, وہاں ایڈیٹر ہوتے تھے, وہاں ایڈیٹوریل رائٹر ہوتے تھے, وہ سب اپنی نوکریاں خطرے میں ڈال کر پی ایف جی کی موومنٹ کا حصہ بنتے تھے. اب جو بات زاہد صاحب نے کی ہے کہ یہ بتائیں کہ یہاں فیس ہیں ہمارے اینکر پرسن تمام ٹی وی چینل کا, اور تمام لوگوں کے ساتھ انٹرویو تو یہ کرتے ہیں, تو پی ایف یہ تو احتجاج کرتی ہے, لیکن اگر کوئی اینکر جا کر کسی منسٹر سے انٹرویو کرتا ہے, کہ پریزیڈنٹ سے کرتا ہے, باقی لوگوں سے کرتا ہے, وہ یہاں یہ کوشچن نہیں کرتا یا اپنے پروگرام میں حصہ نہیں بناتا, تو اس میں سمجھتا ہوں کہ جو ہماری یہ ایک فرق محسوس ہوا ہے کہ پہلے یہ تھا کہ وہاں ایڈیٹوریل رائٹر جو تھا وہ پریکٹیکل جو ہے وہ موومنٹ کا حصہ بن جاتا تھا, ایڈیٹر اس موومنٹ کا حصہ تھے. بالکل ٹھیک سر, اب وقت ذرا کم ہے, اگر مجھے مجھے فریحہ صاحبہ یہ بتائیے گا کہ یہ اب خالد جمیل صاحب کے کیس میں آگے آپ ہاؤ ول دا لا پروسیڈ؟ دیکھیں اس کی تو سیدھے لیکن یہ تو اسلام آباد ہائی کورٹ بھی اپروچ کرنا چاہیے. اس سیکشن کا استعمال ہو رہا ہے جس کا ایک پورشن اسٹرائک ڈاؤن کیا گیا, اور یہ بھی اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایف آئی اے کو پابند کیا تھا کہ سرٹن پروسیجرز ہوں گے, لیکن یہ وہی طریقہ کہ ایف آئی آر کاٹ دینا, کسی کو اٹھا کر لے جانا, اس کے بعد اس طریقے سے جو رد عمل سامنے آیا. دیکھیں عارفہ, دس از ناٹ اباؤٹ دا لا, کہ قوانین بھی توڑ مروڑ کے استعمال ہوتے ہیں, ایک رول آف لا آپ کے پاس یہاں پہ ہے نہیں. تو ایک منظم طریقے سے یہ جو ہمارے ایک رول آف لا, فریڈم آف ایکسپریشن اور بیسک فنڈامنٹل رائٹس کا ایشو بنا ہوا ہے پورے ملک کا, ہر سیکٹر کا, صحافت
صحافی تو ہیں ہی، لیکن آپ کے اب کیونکہ اب دیکھیں صحافی بھی اب زیادہ وسیع ہو گئے اس کی ڈیفینیشن کہ آپ کس کو صحافی مانتے ہیں نہیں مانتے، اس پہ بھی تقسیم ہے. آج یہ تمام سٹیزنز کے رائٹ کی بات ہے، آپ کے سیاسی کارکنوں کے رائٹس کی بات ہے، صحافیوں کے تمام لوگوں کے رائٹس کی بات ہے جو کہ ٹرمپل ہو رہے ہیں. اب بار ایسوسیشنز کا بھی کردار یہاں پہ بنتا ہے، صحافتی تنظیموں کا بھی، تمام اداروں کا بھی. اور یہ ایک منظم طریقے سے دیکھنا ہوگا کہ چاہے ہم کسی کی رائے سے اگری کرتے ہیں نہیں کرتے، لیکن جب غلط استعمال کیا جاتا ہے، کسی کو غائب کیا جاتا ہے یا اس طرح کی ایف آئی آر قائم کی جاتی ہے یا رات کو کسی کو اٹھا کے پھر آپ اس کے بعد یہ سو کال لیگل کیسز قائم کرتے ہیں، یہ تمام پریکٹس لیگل ہے. اس پہ بات ہونی چاہیے اور کورٹس کا بھی یہاں پہ کردار بنتا ہے کہ یہ دیکھیں جب اس طرح کی چیزیں آ رہی ہیں کہ نہ کہ صرف اس کیس کو خارج کریں لیکن براڈر پریسیڈنٹس بھی سیٹ ڈاؤن کریں، آپ اکاؤنٹیبلٹی بھی کریں جو ادارے اس میں ملوث ہیں. ورنہ یہ تو پریکٹس چلی آ رہی ہے کافی سالوں سے، اور یہ ری ایکٹیو طریقے سے ہم کتنے کیسز ڈیل کر سکتے ہیں. آپ کو ایک براڈ بیسڈ اپروچ اڈاپٹ کرنی پڑے گی سبھی کو منظم طریقے سے. بالکل صحیح. 30 سیکنڈ زاہد صاحب، the way forward. میرا خیال یہ کہ آپ لوگوں کو ریئلائز کرنا چاہیے، اور اس پہ یہ بات حقیقت ہے کہ اس پہ تمام سول سوسائٹی اور تمام لوگوں کو اکٹھا ہونا پڑے گا، کیونکہ یہ مسئلہ صرف آزادی صحافت کا نہیں ہے، یہ آزادی اور فریڈم آف ایکسپریشن کا اور ایک جمہوری آزادی کا سوال پیدا ہوتا ہے اس وقت. اور اس قسم کے واقعات کسی بھی مہذب معاشرے میں قابل قبول نہیں ہوتے ہیں کہ لوگوں کو اٹھا لیا جائے، 4 مہینے غائب کیا جائے اور پھر جو ہے عدلیہ کے فیصلے جو ہیں اس کو بھی نہ مانے جائے. اور میرا خیال یہ کہ اس پہ اگر میں سمجھتا ہوں کہ سیاسی پارٹیوں کا جو رول رہا ہے اس نے بہت زیادہ نقصان پہنچایا ہے جمہوریت کو. اور اس قسم کے جو آپ مجھے بتائیے کہ جب اقتدار سے باہر تھے تو ثناء اللہ صاحب بات دوسری کرتے تھے، آج ثناء اللہ صاحب ٹی وی پہ آ کے، ابھی تو حکومت ختم ہو گئی ہے لیکن پچھلے مہینے تک آ کے جسٹیفائی کرتے تھے ان چیزوں کو. اور یہ پی ایم ایل این جو ہے وہی آوازیں اٹھاتی تھی، لیکن جب آپ اقتدار میں آئے تو اس کا رویہ اسی طرح کا ایک لحاظ آمرانہ ہوتا رہا. اور یہ جو آپ کی جو قوانین پاس کیے بالکل ٹھیک. افضل بٹ صاحب سر، اب آپ عمران ریاض صاحب کے کیس یا ارشد شریف صاحب کا جو کورٹ کا کیس ہے اور باقی کیس، ان کو آپ کس طرح سر ان کو ہائی لائٹ کریں گے تاکہ وی ریچ سم کنکلوژن ویری کوئکلی؟ سر دیکھیے آرفا، کل ہم نے لائر کے ساتھ ایک میٹنگ رکھی ہوئی ہے کہ یہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے فارمر چیف جسٹس من اللہ صاحب کی وہ جو ججمنٹ ہے جس میں انہوں نے بائی نیم میرا ذکر کیا ہوا تھا ایف آئی اے کو کہ اگر کسی جرنلسٹ کے ساتھ خلاف کوئی کمپلینٹ آتی ہے تو آپ پی ایف جے کے ان عہدیداروں کے ساتھ پہلے رابطہ کریں گے، پھر آپ کسی جرنلسٹ کے خلاف کوئی کارروائی کریں گے. ٹھیک ہے، وہ ہمارے پاس وہ چیز موجود ہے. تو ہم نے کل لائر کے ساتھ کل میٹنگ رکھی ہے کہ کیا ہم اس پٹیشن کی بنیاد پر ہائی کورٹ جائیں، سپریم کورٹ جائیں، کس جگہ جا کے چیلنج کریں کہ یہ جو کورٹ آرڈر ہیں اب ایف آئی اے ان کی بھی خلاف ورزی کر رہی ہے، توہین عدالت کی بھی مرتکب ہو رہی ہے. دوسرا جو ایف آئی اے کا یہ لا، ہم اس کو پیکا لا کو ہم مانتے نہیں ہیں، بلیک لا کہتے ہیں، لیکن ایف آئی اے اس کی بھی خلاف ورزی کر رہی ہے. ابھی خالد جمیل کے گھر کے ساتھ جو ہوا بالکل ٹھیک، وہ بھی پروسیجر پورا نہیں کیا گیا جو سر وقت بالکل کم ہے. فریہ صاحبہ کنکلوڈنگ ریمارکس فرام یو. جی سیاح صاحب ہمیں بھی گائیڈ کریں کل ہم اس معاملے کو کیسے لے کر آگے بڑھیں. کل ہماری میٹنگ ہے، ہمیں بھی تھوڑا سا گائیڈ کریں ذرا. افضل صاحب آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. آئی تھنک یہ ہونا چاہیے کہ میرے خیال سے خالد جمیل صاحب کے کیس کو بنیاد بناتے ہوئے اب یہ وقت آ گیا ہے کہ ہائی کورٹ تک تو یہ اس کے اگر بنتا ہے کنٹیمپٹ کا، لیکن اب سپریم کورٹ میں آلریڈی سیکشن 20 چیلنج ہوا ہوا ہے. ایک الگ جو شفیع کا کیس ہے اور سیکشن 20 کا غلط جو ادھر بھی استعمال ہو رہا ہے، میرا یہ خیال ہے کہ اب وقت آ گیا ہے کہ سپریم کورٹ کی توجہ اس طرف لائی جائے کہ جو سیکشن 20 کا خاص طور پہ استعمال کیا جا رہا ہے اور پیکا لا کا براڈلی، کیونکہ یہ اب ڈیجیٹل کے حوالے سے ہر کسی پہ یہ لاگو ہو جاتا ہے کہ اس کو ہم دیکھیں. اور یہ تو obviously ایک اسپیسیفک چیز ہے، لیکن اسی میں ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ ایک جو ڈیو پروسیس کی وائلیشن ہو رہی ہے اور کیا پروٹیکشنز ہم مانگ سکتے ہیں جہاں جہاں ہو سکتا ہے پریشر. اور آئی تھنک اگر اب سب کو بہت بہت شکریہ ہمارے 3 مہمانوں کا، ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے جو پنجاب میں ایک ہیلتھ
کا स्कैंडल हुआ है, इंजेक्शन कुछ इस तरह का कुछ लोगों को लगा है कि उनकी बीनाई उससे मुतासिर हुई है। स्टे विद अस। वेलकम बैक। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे पंजाब का, जो वहाँ एक हेल्थ स्कैंडल हम कह सकते हैं हुआ है। लाहौर, कसूर, झंग, इन इज़ला में काफ़ी ऐसे मरीज़ सामने आए हैं जो डायबिटिक थे, उसकी वजह से उनकी आँख में दर्द था या कोई प्रॉब्लम था और उन्होंने एक इंजेक्शन लिया जो अमूमन दिया जाता है इस मसले के लिए, मगर उसकी वजह से उनको एक शदीद इन्फेक्शन हुआ और उनकी बिनाई जो है वो ख़त्म हो गई। इतने ज़्यादा इस तरह के केसेस सामने आए कि जो महकमा सेहत है पंजाब में, उसने 12 के करीब जो अफसरान हैं उनको अब तक मुअत्तल कर दिया है और जो इन्वेस्टिगेशंस हैं वो सारे मामले में जारी हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो सीनियर रहनुमा हैं चौधरी मंजूर अहमद साहब, उनके भाई भी इन अफेक्टेड पेशेंट्स में से हैं जिन्होंने ये इंजेक्शन जिनको दिया गया और उनकी बिनाई जो है वो उससे इतनी अफेक्ट हुई कि कहा जा रहा है कि वो चली गई है। जो एक डॉक्टर्स की तहकीकाती टीम है वो भी ये सारे मामले को देख रही है, इन पेशेंट्स को ट्रीट कर रही है और इस खदशे का भी इजहार किया जा रहा है कि बहुत सारे जो ट्रस्ट हॉस्पिटल्स हैं और हेल्थ सेंटर्स हैं वहाँ भी ये जो इंजेक्शन है या दवाई है इसको वहाँ सप्लाई किया गया है। सारा जो मामला है उस पे अभी तफसील आ रही है, इन्वेस्टिगेशंस जारी हैं। सारे मामले पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर जमाल नाब, निगरान वज़ीर सेहत पंजाब। वेलकम टू द शो सर। जी सर, बताइए कि ये क्या मामला है ये इंजेक्शन का और किस तरह इट टुक सो मेनी पेशेंट्स, कह रहे हैं 60 के करीब जो पेशेंट्स थे वो इम्पैक्ट हुए हैं, अफेक्ट हुए हैं और उसके बाद इस सारी चीज़ को गवर्नमेंट ने इन्वेस्टिगेट करना शुरू किया। नहीं, पहली बात तो ये है कि पेशेंट की तादाद 68 है और कतई ऐसा नहीं है। ये परसों जैसे ही हमें रिपोर्ट मिली कि चौधरी मंजूर साहब ने जब रब्ता किया और हमें पता चला तो हमने विद इन हाफ एन आवर इस पे एक्शन शुरू कर दिया था। और ये जो 68 पेशेंट हमारे पास आए हैं उसकी बुनियादी वजह ये हुई कि हमने फ़ौरन अपने ड्रग इंस्पेक्टर्स को भेजा और उनको कहा कि जहाँ जहाँ से है सबसे दवाई उठा लें और जो इसके स्टोर थे उनको सील कर दिया गया। हमने डॉक्टरों को सोशल मीडिया के ज़रिए, आपके मीडिया के ज़रिए हमने उन्हें कहा कि जहाँ जहाँ ऐसे मरीज़ हैं उनको फ़ौरन टेलीफोन से रब्ता किया और हमने इस तादाद को इकट्ठा किया। ये आखिरी पेशेंट जो हमने 68वां था वो कल रात को जो है ना उसको डिटेक्ट किया, उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह कोई पेशेंट नहीं आया। अभी जब आप ये बात कर रही थी तो मैं थोड़ा सा इसमें ऐड कर दूं कि इसमें सबकी बिनाई नहीं गई है सारी, एक बात। दूसरी, ये टीका दोनों आँखों में नहीं लगता, एक आँख में लगता है और उसमें इन्फेक्शन हुई है। स्यूडोमोनास एक बैक्टीरिया होता है और इतना तेज़ होता है कि वो 24 घंटे के अंदर अंदर उसके अंदर पस बन जाती है। अब जो मरीज़ शुरू की फेज़ में आ गए जिनको हमने जल्दी पकड़ लिया, उनकी जब हम इन्फेक्शन को ठीक करेंगे तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि उनकी आंखें बेहतर हो जाएंगी। और जो मरीज़ बहुत लेट आए हैं तो उस पर हम ट्रीटमेंट कर रहे हैं, लेकिन अभी उन पर यह कहना कि उनका आंख बचेगी क्या नहीं। लेकिन एक अच्छी बात यह है कि शुक्र ये है कि 99% मरीज़ों की एक आंख में ये टीका लगा है और अगर एक आंख मुतासिर भी हो रही है और अल्लाह ना करे ऐसा कुछ हुआ तो दूसरी अच्छा सर, जिनकी एक आंख मुतासिर हुई है तो उनके लिए शायद ये इतना कोई शुक्र वो शायद ना करें इस तरह का। इट्स अ बिग ट्रेजेडी। सर ये बताएं कि ये इंजेक्शंस आए कहाँ से, ये क्या एक कंपनी ने प्रोड्यूस किए हैं, ये किस तरह इतने मुख्तलिफ इज़ला में पहुंच गए, कोई इन्वेस्टिगेशन से मालूम क्या हुआ है, मैन्युफैक्चरिंग में कोई मसला था, क्या हुआ है? देखें, पहली बात तो ये है कि ये मल्टी नेशनल कंपनी है रॉश, वो बड़ी दुनिया की एक अच्छी कंपनी है, वो बनाती है। दूसरी बात ये है कि तो ये इंपोर्ट किए जाते हैं पाकिस्तान जी, इंपोर्ट किए जाते हैं, पाकिस्तान में नहीं बनते। तो जो लोगों के जहन में ये कंसेप्ट है ना कि जाली टीका था, जाली टीका नहीं था, पहले तो ये क्लियर कर ले बात। और दूसरी बात यह है कि बुनियादी तौर पे इसका एक तो होता है कैंसर में इस्तेमाल होता है जो कोलोरेक्टन यानी कॉलन का, और दूसरी इंडिकेशन इसकी होती है कि क्योंकि हमारे मुल्क में डायबिटीज़ सेकंड और थर्ड नंबर पे है दुनिया में, तो ये जाके आँखों का जो रेटिना है जिससे हम देखते हैं
وہاں ایک نہیں سر، تو پلیز ذرا وقت کم ہے تو یہ بتائیں کہ کیا آپ لوگوں کو یہ کچھ معلوم ہوا ہے کہ یہ کیا انجیکشن میں وہی آ رہا تھا تو وہ اس کی وجہ سے کے وقت کا کوئی ایشو تھا؟ دیکھیں اس کو یہ ہوتا ہے کیونکہ یہ ٹیکہ 28,000 کا ہے، اس 28,000 کے ٹیکے کے لیے جب آنکھوں میں آپ لگاتے ہیں تو یہ اس کے 70 سے 80 ٹیکے نکلتے ہیں اس کے اندر سے، اور اس میں یہ فائدہ ہوتا ہے کہ یہ ایک پیشنٹ کو 1200-1500 میں مل جاتا ہے، اور یہی ٹیکہ اگر آپ کسی اور کمپنی کا لیں تو وہ 60,000 کا بھی ایک ٹیکہ ہے اور 1,20,000 کا بھی ہے، تو پیشنٹ کا بھی بھلا ہو جاتا ہے اس میں، اور یہ ہم لائسنس کے سر آپ لوگوں نے 12 لوگ کیوں معطل کیے ہیں اگر یہ امپورٹڈ ٹیکہ تھا تو؟ یہ اس لیے معطل کیے ہم نے کہ جب یہ ٹیکہ ہے ان کو اجازت نہیں تھی، ان کو یہ اجازت نہیں تھی کہ ایک بڑے ٹیکے سے چھوٹے سرنجوں میں شفٹ کریں، ہم نے کچھ جگہوں پہ اس کی اجازت دی ہوئی ہے، یعنی کہ یہ گورنمنٹ کے لوگ یہ کام کر رہے تھے کہ ایک بڑے ٹیکے سے چھوٹے ٹیکے بنا رہے تھے؟ نہیں، گورنمنٹ کے لوگ نہیں کر رہے تھے، ہم نے اس لیے کیا کہ بھئی آپ کی ٹیریٹری تھی، جس جگہ پہ یہ ٹیکے ڈسٹریبیوٹ ہوئے یا جہاں یہ اس کی ری پیکنگ ہوئی چھوٹی سرنجوں میں، تو جن کو اتھارٹی نہیں تھی ہم نے اس لیے معطل کیا آپ کے وہ انوالو ڈائریکٹلی تو نہیں تھے، لیکن ان کے کیونکہ ایریے میں ہو رہا تھا تو ہم نے ان کو اس بات پہ پوچھا کہ بھئی آپ کے ایریے میں یہ کام ہو رہا تھا جب اتھارٹی یا ایتھورائز نہیں تھا، تو ابھی اب چیف منسٹر نے بھی پریس کانفرنس میں ہیلتھ کمیشن کو بھی نوٹس دیا۔ سر یہ کیا کس نے؟ ویری کوئکلی سر، وی رن آؤٹ آف ٹائم، تو یہ ایک بڑے ٹیکے سے چھوٹے ٹیکے کون بنا رہا ہے؟ دیکھیں بنیادی طور پہ تو شوکت خانم میں بھی بنتے ہیں، شفا انٹرنیشنل میں بنتے ہیں، اور 2-4 اور اسپتال میں بنتے ہیں کیونکہ وہ کینسر کو ٹریٹ کرتے ہیں، لیکن جب کوئی آئی اسپیشلسٹ ریکویسٹ کرتا ہے ان سے تو یہ ٹیکے ان کو وہ دے دیتے ہیں چھوٹی اماؤنٹ میں اور 6 گھنٹے میں استعمال کرنے ہوتے ہیں۔ لیکن یہ ہوا ہے کہ یا تو یہ اب دیکھ رہے ہیں کہ یا تو وہ جو ٹیکے کی لاٹ تھی اس میں کوئی پرابلم تھی، یا یہ انہوں نے جو بنایا چھوٹے سرنجوں میں انسولین کی ان میں پرابلم آئی ہے، پھر اس کا ٹمپریچر 2 سے 8 رکھنا ہوتا ہے۔ سر رپورٹ کب تک آئے گی، کب تک آپ کی انویسٹیگیشنز فائنل ہوں گی؟ جی ایک تو یہ کہ ہماری جو کمیٹی ہے اس نے 3 دن کا وعدہ کیا تھا، دوسرا ہم نے یہ ڈرگز جو ہے نا 3 شوکت خانم سے اور 3 ایک اور جگہوں سے بھی ٹیسٹنگ کے بھیجے ہیں جو 8 سے 10 دن لگیں گے، جب وہ رپورٹ آئے گی تو پھر ہم بتا سکیں گے۔ بہت شکریہ سر، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا۔ ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا، جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے پاکستان مسلم لیگ نواز کی جو لندن میں ملاقاتیں ہو رہی ہے۔ اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک۔ پروگرام کے آخر میں ہم ذکر کریں گے پاکستان مسلم لیگ نواز کا اور ان کی جو لندن میں ملاقاتیں ہو رہی ہیں۔ مریم نواز صاحبہ بھی اپنے والد سے ملنے پہنچ گئیں۔ شہباز شریف صاحب جو لندن سے واپس آئے تھے اور یہاں 2 دن بھی پاکستان میں نہیں ٹھہرے اور واپس چلے گئے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ وہ ایک کوئی بہت اہم پیغام لے کر گئے ہیں نواز شریف صاحب کے لیے۔ 21 اکتوبر کو نواز شریف صاحب کی واپسی ہے اور تمام جو پی ایم ایل این کی سینئر لیڈرشپ ہے ان کو کہہ دیا گیا ہے کہ وہ ملک سے سفر نہ کریں آج جب تک یہ ریسیپشن جو ہے، جو بڑا ویلکم ہے نواز شریف صاحب کے لیے، وہ نہیں ہو جاتا۔ اس سارے معاملے پہ گفتگو کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ عاتقہ رحمان صاحبہ، یہ سینئر صحافی ہیں، لندن میں بیسڈ ہیں۔ ویلکم ٹو دا شو عاتقہ صاحبہ۔ جی کیا اتنی اہم میٹنگز ہو رہی ہیں لندن میں؟ شہباز شریف صاحب تفصیل تقریباً مہینہ وہاں رہے، سب ملاقاتیں کی، واپس آئے اور پھر واپس چلے گئے۔ کیا اتنی اہم ملاقاتیں ہو رہی ہیں؟ کیا وہ سچ مچ کوئی پیغام لے کے گئے ہیں نواز شریف صاحب کے لیے؟ یہ بالکل ٹھیک ریڈنگ ہے۔ ہم بھی کافی سرپرائز تھے یہاں پہ جب شہباز شریف صاحب کی روانگی ہوئی اینڈ وہ پاکستان پہنچے، پھر یہ جو خبریں سرکولیٹ ہوئی کہ وہ واپس 48 آورز کے اندر میاں صاحب کے پاس واپس یہاں آ رہے ہیں، کچھ ان کو پیغام دینے کے لیے آ رہے ہیں، لیکن obviously جو کلوز ڈورز کے اندر شریف فیملی کی میٹنگز ہوئی ہیں ان کے اندر یہ ڈسکشن کیا ہوئی ہیں یہ ابھی تک باہر نہیں آئی ہیں، لیکن شہباز شریف صاحب کا یہ کہنا ہے کہ بالکل ایسی کوئی بات ہے نہیں۔ وہ لیگل جو امپلیکیشنز ہیں سپریم کورٹ کی نیب کے امینڈمنٹس کے کیس کے حوالے سے اور میاں صاحب کی جو ریٹرن کی پریپریشنز ہیں، لاجسٹکس ہیں، جو پارٹی کو وہ موبلائز کرنا چاہ رہے ہیں، جس طرح وہ ایک ریزاؤنڈنگ ویلکم دینا چاہ رہے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یہ میٹنگ ان سب چیزوں کو ڈسکس کر رہی ہیں۔ تو عاتقہ صاحبہ بٹ کیا جنرلی موڈ کیا ہے؟ مریم نواز صاحبہ بھی آئی ہیں کیونکہ پاکستان میں ابھی بھی کچھ لوگ یہ قیاس رائے کر رہے ہیں کہ شاید نواز شریف صاحب 21 اکتوبر کو واپس نہ آئیں۔ جی بالکل، آپ نے صحیح کیپچر کیا ہے سینٹیمنٹ۔ یہاں بھی ہمیں کچھ ایسا ہی لگ رہا ہے، اسپیشلی کیونکہ جب بھی کوئی پی ایم ایل این کا سینئر لیڈر ان میٹنگ سے ایمرج ہوتا ہے ان سے یہی سوال کیا جاتا ہے کہ واقعی نواز شریف صاحب واپس جا رہے ہیں کہ نہیں۔
تو آپ کو اس سے بھی ایک محسوس ہوتا ہے کہ فائنل کیا یہ پلان فائنل ہے, کیا کوئی اس میں چینج آ سکتا ہے. لیکن آج کی پریس کانفرنس میں بھی شہباز شریف صاحب نے یہی دہرایا کہ وہ پلان فائنل ہے. نواز شریف صاحب واپس آئیں گے, وہ لاہور آئیں گے, پھر وہ مینار پاکستان میں ایک ریلی اٹینڈ کریں گے, وہاں سے نیشن کو ایڈریس کریں گے. انہوں نے تو اس کی بھی بات کی کہ وہ پی ایم ایل این کا نیریٹو پریزنٹ کریں گے, اور وہ نیریٹو اکنامک پرفارمنس آف دا گورنمنٹ ان 2013. اچھا عاطقہ صاحبہ معاف کریے گا آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, بٹ یہاں یہ بھی جو بات ہو رہی تھی کہ نواز شریف صاحب نے جو پچھلی تقریر یا میڈیا ٹاک کی لندن سے, اور اس میں جو انہوں نے نام لیے, تو اس کے بعد بہت پارٹی میں بھی پریشانی ہے. ملک احمد صاحب بھی ابھی وہیں ہیں, اور شہباز شریف صاحب بھی شاید اس تقریر کے حوالے سے پیغام لے کے گئے. بالکل نہیں, آپ کا بالکل یہ ٹھیک کہنا ہے. جب وہ ویڈیوز ایمرج ہوئیں, اور یہ امپورٹنٹ بات ہے کہ وہ جو ویڈیوز سوشل میڈیا پہ جاری کی گئیں وہ پی ایم ایل این کی لندن آفس نے ہی جاری کی تھیں, وہ کوئی لیک نہیں تھیں, کیونکہ وہ ورچولی بات کر رہے تھے پی ایم ایل این کے ٹکٹ ہولڈر سے. تو کچھ لوگوں کی یہ مس انفارمیشن تھی کہ کسی نے وہ زوم پہ ریکارڈ کر کے لیک کی تھی. لیکن یہ جو ویڈیوز ہیں یہ پی ایم ایل این کے آفس سے ایک انٹینشنلی پبلش کی گئی تھی سوشل میڈیا پہ. تو یہ ایک نواز شریف صاحب نے جو بھی میسج ڈسیمنیٹ کرنا تھا, جو وہ فارمر ججز اور فارمر جنرلز کی اکاؤنٹیبلٹی کی بات کر رہے تھے, یہ انہوں نے سوچ سمجھ کے ایک اسٹیپ لیا تھا. اس کے بعد لیکن ہم نے یہ دیکھا ہے کہ کچھ جو پارٹی کے کوئی ریپرزینٹیو ہیں پی ایم ایل این کے, وہ اس پہ بالکل بات نہیں کرنا چاہ رہے. کچھ کو تو پتہ ہی نہیں تھا, وہ بالکل ہی بلائنڈ سائڈ ہو گئے تھے کہ یہ میسج آیا ہے. اور پھر جو آف دا ریکارڈ جو مطلب سورسز سے پی ایم ایل این انسائڈر سے ہماری گفتگو ہوئی ہے, وہ یہ سمجھتے ہیں کہ نواز شریف صاحب کو یہ جو پیغام ہے یہ الیکشن سے پہلے کنٹین کرنا چاہیے. انہیں اکنامک پرفارمنس کے بارے میں بات کرنی چاہیے, انہیں اکاؤنٹیبلٹی کی جو اسپیشلی فارمر جنرلز کی اکاؤنٹیبلٹی کی جو وہ بات کر رہے ہیں, وہ اس وقت وہ ٹائم نہیں ہے. تو پارٹی بھی تھوڑی سی کنفیوزڈ ہے کہ یہ آل آف اے سڈن رائٹ بفور ہز ریٹرن ٹو پاکستان یہ بات کیوں چھیڑی گئی. کیا وہ ایک سینس چیک تھا, کیا وہ ایک ٹیمپریچر گیج کرنا چاہ رہے تھے کہ جب وہ واپس آئیں گے. اور عاطقہ صاحبہ وقت ذرا کم ہے, معاف کریے گا آپ کی بات کاٹ رہی ہوں. کیا کیئر ٹیکر پرائم منسٹر انوار کاکڑ صاحب جو اس وقت لندن میں ہیں, کیا وہ بھی ملاقات کر رہے ہیں پی ایم ایل این کی لیڈرشپ سے؟ بالکل, یہ اسپیکولیشن تھی کہ ان کی ملاقات ہوگی, لیکن فی الحال کوئی ملاقات نہیں ہے. کل کیئر ٹیکر پرائم منسٹر آکسفورڈ یونیورسٹی میں ایک ایونٹ میں ان کی اسپیچ ہے, تو وہ وہاں ہوں گے. ابھی تک تو ہمیں کوئی نواز شریف اور کاکڑ صاحب کی ملاقات کی اطلاع نہیں ہے. بہت بہت شکریہ, آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین آج کے لیے بس, ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دی سیم ٹائم.